दुआएं शेयर करने का मकसद भी यही है कि अगर खुदा मेरे बंद दरवाजे खोल सकता है, मेरे बहरे कुलजम को दो हिस्सों में तकसीम कर सकता है, तो खुदा आपकी मुश्किलात का अजाला भी कर सकता है, खुदा आपको बरकत दे सकता है। सिर्फ हमें खुदावंद यीशु मसीह को अपना निजात दहिंदा कबूल करने की जरूरत है। सिर्फ हमें अपनी खताओं को मान लेना, एक्सेप्ट कर लेना और उनका इकरार करने की जरूरत है। जब हम इकरार करते हैं, गिड़गिड़ाते हैं खुदा की हुजूरी में, तो हमारी बदी को, नाराजगी को, हमारे गुनाह को माफ कर देता है, क्योंकि उसका खून जो है वो हमारे किरमजी गुनाहों को माफ कर देता है। तो मेरा खुदा पर इसलिए बड़ा ईमान पुख्ता हुआ कि खुदा ने मेरी जिंदगी में ये काम किया है, खुदा ने मुझे अपने जलाल के लिए बुला लिया है, अपनी आवाज के लिए बुला लिया है, अपनी खुशखबरी के लिए बुला लिया है। तो मैं इस बात के लिए खुदा का शुक्र करता हूं कि मैं इस काबिल नहीं था कि खुदा के नाम को जलाल देने का सबब बनूं, लेकिन खुदावंद खुदा कहता है कि अगर तुमने इन्हें चुप करवा दिया तो पत्थर भी चला उठेंगे। ये खुदा है हमारा, और वो खुदा कुदरत वाला खुदा है। उस बात के लिए मैं खुदा का शुक्र अदा करता हूं। तो जो मौजूदा हालात है, पर हम बात भी कर रहे थे, मैं नाज़िर को ये कहना चाहता हूं कि इन्हीं हालात के पेश नजर लास्ट टाइम भी जब हमने बात की तो हमने खुरूज की किताब में से बात की, और हमने इस वबा के ऊपर बात की, जो बात आज हम वबा को देख रहे हैं, जिस वबा में मुश्किलात में दुनिया दो चार है और जिसका नाम कोरोना है। तो कोरोना मौत की अलामत बन के उतरी है, ये ऐसी वबा है। और हमने बनी इसराइल का जिक्र किया, हमने उस आजमाइश का जिक्र किया जो बनी इसराइल जब मिस्र की गुलामी में थी तो मिस्रियों पर आई थी। और फिर जब खुदा का कलाम कहता है कि जिन लोगों ने खुदावन के कलाम के मुताबिक खुदा की आवाज को सुनकर मूसा ने जब उन्हें बताया, तो उन्होंने अपने घरों की चौखटों पर बरे के लहू को लगाया, और जिस घर पर बरे का लहू था वो मौत का फरिश्ता उन्हें छोड़कर आगे चला गया। तो अजीजों, आज हम इसको आगे बढ़ाते हुए एक चीज देखेंगे कि अभी हम बात भी कर रहे थे कि हमने उन लोगों का ख्याल करना है जिनके पास वसाइल नहीं है। ये मुश्किल घड़ी आन पड़ी है, तो जहां पर हम घरों में दुआएं कर रहे हैं, तो खुदा हम जैसों को, या वो लोग जो मुखैर हजरात हैं जिनको खुदा ने बाबरकत बनाया है, जिनको खुदा ने बरकत से नवाजा है, उनसे खुदा क्या चाहता है वो इस मुश्किल घड़ी में अपने बहन भाइयों, अजीजों कारब, अपने पड़ोसियों के लिए क्या खिदमत करें, ये खुदा का कलाम हमें सिखाता है। तो आइए मैं चाहूंगा भाई साहब, आप इंसाल 19 बाब और उसकी 17 आयत जो है उसका आप मुताला करेंगे आप प्लीज। जी जरूर। आइए मेरे अजीजों, हम खुदाम के कलाम की तरफ बढ़ेंगे। इमसाल 19 बाब और उसकी 17 आयत की मैं आपके सामने तिलावत करूंगा। और यहाँ पर हम देखते हैं खुदा के कलाम के अंदर यूं मरकूम है, जो मस्कीनों पर रहम करता है खुदावंद को कर्ज देता है और वो अपनी नेकी का बदला पाएगा। हालेलुया। हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं कलाम के पढ़े सुने जाने पर। आमीन आमीन। तो अजीजों, खुदा के लोगों, प्यारे मसीहो, ये जो आयत है ये बहुत बड़ी आयत है, जिसमें बड़ी गहराई है कि खुदावंद खुदा फरमाता है, जो रब्बुल फाज है वो फरमाता है कि जो मस्कीनों पर रहम करता है वो खुदा को कर्ज देता है। खुदा को कर्ज देना मैं समझता हूँ बहुत इंसान के बस की बात नहीं है। जिस इंसान को खुदा ने खुद तख्लीक किया है, उसे मिट्टी से बनाकर उसके नथनों में जिंदगी का दम फूंका है, वो खुदा को कर्ज कैसे दे सकता है? कैसे एक नौकर अपने मालिक को कर्ज दे सकता है? कैसे एक फकीर बादशाह को कर्ज दे सकता है? क्योंकि वो बादशाह का बादशाह है, वो खुदावंद का खुदा है, मबूदों में से कोई मबूद नहीं है, लेकिन फिर भी वो कहता है कि जो मस्कीनों पर तरस खाता है वो खुदा को कर्ज देता है। ये बहुत बड़ी बात है। ये मस्कीनों का ख्याल खुदा कुदूस खुद रखता है। खुदा जिनको पैदा करता है उनकी तमाम जरूरियात का ख्याल रखता है। फकत हमें इस ईमान पर कायम रहना कि खुदावन कहता है कि बब्बर के बच्चे तो भूखे और प्यासे रह सकते हैं, लेकिन मेरे फर्जंद हर चीज भूखे प्यासे ना रहेंगे। तो वो उसका कलाम जो है वो सच्चा और बरहक है। जब हम इस बात पर खड़े हो जाते हैं, ईमान की जंग है, जब हम इस बात पर खड़े हो जाते हैं कि खुदावन का कलाम जिसके मुंह से निकली हुई बात है, जो आयात उसके मुंह से बयान होती है वो सच्ची है, वो बरहक है, और उन्होंने वकूअ पज़ीर होना ही है, वो बेतासीर वापस नहीं जा सकती। जो कलाम खुदा करता है उसने असर दिखाना है। तो जब हम इस बात पर ईमान ले आते हैं तो फिर वो कहता है कि अगर तू मस्कीनों का ख्याल करेगा तो तू ऐसे जैसे मुझे कर्ज देता है। तो ज़बूर 72 उसकी 12 आयत में लिखा है, क्योंकि वो मोहताज को जब वो फरियाद करे और गरीब को जिसका कोई मददगार नहीं छुड़ाएगा। तो जब
مسکین فریاد کرتا ہے، محتاج فریاد کرتا ہے، تو خدا آسمان سے اس کی فریاد کو سنتا ہے، اس کی فریاد کو رائگاں نہیں جانے دیتا۔ اور پھر وہی بات جو میں دعا میں بھی کہہ رہا تھا کہ وہ پھر وہ خدا ہے جو کبوں کے ذریعے سے روٹی اور گوشت پرووائڈ کرتا ہے۔ اور پھر جب ہمیں خدا نے بابرکت بنایا ہے، خدا نے ہمیں ہر طرح کی آسائشوں سے آسودہ کیا ہے، پھر ہم دوسروں کا خیال کیوں نہ کریں؟ پھر وہ کہتا ہے کہ میں بھوکا تھا، تو نے مجھے روٹی نہ کھلائی، میں پیاسا تھا، تو نے مجھے پانی نہ پلایا۔ اور وہ کہتا ہے انسان کے خدایا تو کب بھوکا تھا؟ اس نے کہا تب جب کوئی تیرے جیسا بھائی پہ دروازے پہ آیا اور تم نے اسے کھانا نہیں دیا تو تو نے مجھے کھانا نہیں دیا۔ تو بات وہ آیات ہم سنتے آئے، ہم بچپن سے سنڈے اسکول میں یہ آیات سیکھتے آئے، لیکن آج پریکٹیکلی ہم نے دیکھا ہے، ہم نے وہ حالات بھی دیکھے، ہم سنتے تھے کہ جی کوئی ایسے ماحول بنتا ہے، لوگ گھروں میں چھپ جاتے ہیں۔ آج ہم نے وہ ماحول دیکھا ہے، آج ہم نے کرب دیکھا ہے، آج ہم نے مصیبت دیکھی ہے، آج ہم نے موت کا فرشتہ دیکھا ہے جو گلیوں میں سنسان گلیوں میں پھرتا اور لوگوں کو ہلاک کرتا پھر رہا ہے۔ لیکن میں یہ سمجھتا ہوں ہلاکت ہمارے لیے نہیں ہے، ہلاکت ہمارے لیے اس لیے نہیں ہے کیونکہ ہم خدا یسوع مسیح پر ایمان لاتے ہیں، اس کے لہو ہمیں ہلاکت سے بچاتا ہے، اس کے لہو نے ہمارا فدیہ دیا ہے اور ہمارا کفارہ ادا کیا ہے۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم کیوں کر خدا کو قرضدار کر سکتے ہیں، کیونکہ جب ہم نیک عمال کرتے ہیں، نیک کام کرتے ہیں، کیونکہ ہم نے یہ سکھایا گیا ہے کہ گناہ کی مزدوری موت ہے، لیکن یہ بات بھی سچی ہے اور برحق ہے کہ جو خدا کے کاموں کو بیان کرتا ہے، نیکی کرتا ہے، اس کا اجر بھی پائے گا۔ تو نیکی کا اجر بھی بہت بڑا ہے اور اس اجر کو ہم نے پانا ہے۔ خطا کار ہیں ہم انسان، ہم گنہگار ہیں، ہم نے دوسروں کو دکھ دیے ہیں، تکلیفیں دی ہیں، لیکن ان کا ازالہ تبھی ہوتا ہے جب ہم ان مسکینوں کو گلے لگا لیتے ہیں۔ اور خدا کے کلام میں لکھا ہے پہلا سیموئیل اس کے 2 باب کی 25ویں آیت میں کہ انسان جب انسان کے خلاف کوئی گناہ کرتا ہے تو اس کا انصاف خدا خود کرتا ہے، لیکن جب انسان خدا کے خلاف گناہ کرے تو اس کی شفاعت کون کرے گا؟ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم نے خدا کو ناراض نہیں کرنا۔ ایلی بابا کی مثال ہمارے سامنے ہے، اس کے بیٹے خدا کے ہدیہ میں ہاتھ ڈالتے تھے، خدا کے ہدیے میں چڑھاتے تھے، تو خدا نے اپنا قہر ان پر نازل کیا، خدا نے بخشش نہیں کی، بلکہ خدا نے ایلی بابا نے ایلی سے کہا تھا کہ ایلی کیا تیرے آباء و اجداد جب مصر میں قید میں تھے کیا انہوں نے میرے معجزات نہیں دیکھے؟ کیسے میں مصر کی غلامی سے بنی اسرائیل قوم کو نکال کے لایا؟ کیا انہوں نے میرا دینا ہاتھ نہیں دیکھا؟ کیا انہوں نے میری برکات نہیں دیکھی؟ کیا انہوں نے میرے معجزات نہیں دیکھے؟ لیکن تیرے بیٹے یہ کیا کرتے ہیں؟ تو عزیزو جب ہم خدا کے دیے ہوئے سے دیتے ہیں تو خدا بلیس کرتا ہے، اور خدا ہمیں کہتا ہے کہ میں تیرا مقروض ہو گیا ہوں، لیکن جب وہ دیے ہوئے میرے ہاتھ ڈال لیتے ہیں، جب خدا کے نام سے جو ہمیں ملتا ہے اس پر ہم ہاتھ ڈال لیتے ہیں اور مسکینوں کے حصے کو کھا لیتے ہیں تو خدا کا قہر ہم پر نازل ہوتا ہے، خدا کا غضب ہم پر نازل ہوتا ہے۔ اس لیے یہ لازمی انسٹیٹیوشن خدا کا کلام ہمیں سکھاتا ہے ہم نے مسکینوں کا حق نہیں کھانا بلکہ مسکینوں کا حق ان کی دہلیز پر پہنچانا ہے۔ ہم نے مسکینوں کا حق نہیں کھانا، لوگ آج مسکینوں کے نام سے پیسے بٹورتے ہیں، کھا لیتے ہیں اور مسکینوں تک نہیں پہنچاتے، تو یہ خدا کا غضب ان پر نازل ہونے والا ہے۔ یہ لازمی سچویشن ہے۔ آج خدا کا کلام جو ہم پڑھ رہے ہیں ہمیں سکھاتا ہے اس بات کے لیے۔ اور جب ہم ایلیا نبی کی مثال لیتے ہیں، ایلیا نبی کیا کہتا ہے؟ ایلیا نبی اس بیوہ کو کہتا ہے کہ تو مجھے ایک پانی پلا اور ایک ٹکیا روٹی کی دے۔ تو اس نے کہا میرے پاس صرف ایک مٹھی آٹا ہے اور کپی میں تھوڑا سا تیل ہے جو میرے اور میرے بیٹے کے لیے ہے، ہم نے یہ کھانا ہے اور اس کے بعد مر جانا ہے۔ تو اس نے کہا کہ تو مجھے دے تو پھر تیری کپی میں سے نہ تیل ختم ہوگا اور نہ تیرے مٹکے میں سے آٹا ختم ہوگا۔ تو یہ جو ایلیا نبی تھا یہ بحالی کا نبی تھا، یہ ایلیا نبی بحالی کا نبی تھا۔ اور جب ایک عورت کہتی ہے، ایک بیوہ کہتی ہے کہ میرا آسا سے میرا بیٹا ہے، جو کچھ ہے مجھے یہی کھانا ہے اور کھانے کے بعد مر جانا ہے، جب انسان نے جو کچھ اس کے پاس ہے اس کے بعد مر جانا ہے تو وہ ایلیا کہتے ہیں یہ مجھے دے دے، پھر تیرے پاس کس چیز کی کمی نہ رہے گی۔ آج میں سمجھتا ہوں کہ جو کچھ ہمارے پاس ہے اگر ہم خدا کے حضور میں لے آتے ہیں، کیونکہ ایلیا خدا کی طرف سے بھیجا گیا نبی تھا، جب اسے اپنا آپ اسے دے دیا، اس کھانے کو اس کی حضوری میں دے دیا، تو پھر اس کے کھانے میں، اس کے برتنوں میں جو کھانے پینے کی چیزیں تھیں ان میں کسی چیز کی کمی نہ آئی۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ جو لوگ اپنے خدا کے دیے ہوئے سے دیتے ہیں ان کی چیزوں میں کمی